ट्री। इस वक्त मेरे साथ डोडा से आए हुए मेहमान शोएब साहब बलवान हैं, डॉक्टर शोएब साहब बलवान। ये डोडा से आए हैं और मैं आज पूछना चाहूँगा इनसे कि जब ये डोडा से वाड़वन वैली की तरफ निकले, मड़वा वैली की तरफ निकले, तो इनकी क्या फीलिंग्स थी उस वक्त और इस वक्त क्या फीलिंग्स हैं इनकी। ये डोडा से जब निकले उस वक्त ये सीधा मड़वा चले गए और मड़वा से होकर अभी ये वाड़वन वैली में हैं। और मैं कुछ सवालात इनसे पूछूंगा, कुछ मशवरे भी इनसे लेंगे हम। और मैं चाहूँगा कि जो भी व्यूवर्स हमारी इस वीडियो को देखेंगे वो ज़रूर वीडियो को फॉरवर्ड करेंगे और हमारी मदद करेंगे इस तरह से इन एरियाज़ को एक्सप्लोर करने में। तो पहला सवाल शोएब साहब से। शोएब साहब, सबसे पहले आपका इस वाड़वन वैली में, इस खूबसूरत वैली में खैर मकदम है। बहुत बहुत शुक्रिया। आप जब डोडा से निकले और डोडा से निकलते वक्त जब आप मड़वा की तरफ रवां दवा हुए अपनी फैमिली के साथ, क्या फीलिंग्स थी और इस वक्त क्या फीलिंग्स हैं आपकी? पहले मैं आपको ये बताता चलूँ, ये मेरा कोई पहला दौरा नहीं था। मैं इससे पहले भी 3 गालिबन 4 मरतबा इस खूबसूरत वैली में आया हूँ और यहाँ पर हमारी कोशिश रही कि यहाँ पर जो अल्लाह ताला ने जिन खूबसूरतियों से, जिन बेहतरीन वादियों से इनको नवाजा है, तो उसके साथ साथ हमारी जो गर्ज़-ओ-गायत है यहाँ पर आने की, कि हम यहाँ देखना चाहते हैं एक इल्मी इनकलाब को, कि हम यहाँ के बच्चों को उस लेवल पर देखना चाहते हैं कि वो भी बाकी दुनिया के साथ कम्पीट करें। बाकी अगर आप मेरी फीलिंग्स के बारे में पूछें, जब मैं घर से यहाँ की तरफ निकला तो ये बड़ा एक खूबसूरत सा एक एहसासात का मजमुआ था कि एक खूबसूरत वादी की तरफ हम जा रहे हैं। क्योंकि शहरों की ज़िंदगी के बारे में तो आप अच्छे से जानते हैं कि एक बिज़ी लाइफ और बाकी किस्म की चीज़ें और एक स्ट्रेसफुल लाइफ रहती है, लेकिन इन वादियों में आकर आपको वो तमाम स्ट्रेस जो है वो आपको ख़त्म हो जाता है। क्योंकि जब अल्लाह ताला की इन खूबसूरत वादियों का आप नज़ारा करते हैं तो वो तमाम स्ट्रेस जो है वो ख़त्म हो जाता है। आप कश्मीर में हर जगह लगभग गए होंगे, और चाहे कश्मीर वैली की बात करें, जम्मू सूबे की बात करें, आप हर जगह पहुँचे भी होंगे। क्या आपको लगता है कि वाड़वन वैली जो है बिल्कुल मुख्तलिफ है, और अगर है तो किस तरह से ये मुख्तलिफ है? बिल्कुल, गालिबन पूरा जम्मू कश्मीर देखने को मिला, बहुत सारी जगहों पर जाने का मौका मिला, लेकिन यहाँ पर आकर जो चीज़ आपको देखने को मिलेगी, मुझे नहीं लगता है वो किसी और जगह आपको देखने को मिलेगी। सबसे पहली चीज़ कि यहाँ पर जो ब्यूटी आपको देखने को मिलेगी एक अनएक्सप्लोर्ड है, मतलब इसमें किसी किस्म की बनावट आपको नहीं मिलेगी। बिल्कुल जो कुछ आप मेरे पीछे या मेरे दाएं बाएं से आप देख रहे हैं, बिल्कुल अनएक्सप्लोर्ड है, अपनी बिल्कुल नेचुरल उस कंडीशन में है। इसमें किसी किस्म की कोई फैब्रिकेशन नहीं है, किसी किस्म का कोई कंकॉक्शन नहीं है, बिल्कुल एज सच जिस तरह से अल्लाह ने इसको बनाया ये बिल्कुल वैसी ही है। और सबसे बढ़कर यहाँ के लोगों का ये हमदर्दी, ये मोहब्बत, ये प्यार इनका देखकर मुझे लगता है कि इसकी वजह से भी ज़्यादा लोग यहाँ पर आना प्रेफर करते हैं। आपकी फैमिली भी आपके साथ आई है, उनसे आपने गुफ्तगू तो की होगी कि कैसा महसूस हुआ, क्या वो सेटिस्फाई हैं कि आप कहीं और भी जा सकते थे लेकिन आप अपनी फैमिली को यहाँ लेकर आए। आपने उनसे पूछा होगा कि क्या आप खुश हैं इस ट्रिप से जो आपने वाड़वन और मड़वा का जो दौरा किया? एक बात कहूँ कि मैं यहाँ पर किसी रेस्टोरेंट में नहीं रुका या किसी गेस्ट हाउस, हालांकि यहाँ पर गेस्ट हाउसेस हैं, रेस्टोरेंट्स छोटे मोटे हैं, मैं किसी रेस्टोरेंट में नहीं रुका। मैं एक फैमिली के साथ रुका हुआ हूँ, तो जहाँ पर आपको एहसास ही नहीं होता कि आप घर से कहीं बाहर हैं, क्योंकि इनकी वो मोहब्बत, इनकी वो सादगी, इनकी वो अखुवत, इनकी वो मोहब्बत देखकर ऐसा लगता है कि आप अपने ही घर में हैं, लेकिन सिर्फ नज़ारे मुख्तलिफ हैं। तो मुझे लगता है कि ये बिल्कुल एक डिफरेंट चीज़ है। यानी फैमिली खुश, हाँ, बहुत ज़्यादा खुश, सैटिस्फैक्टरी रिमार्क्स आए हैं बहुत ज़्यादा, और मन करता है कि बार बार इस खूबसूरत वैली में आया जाए। तो मुझे लगता है कि जो भी लोग हमको देख रहे हों तो उन्हें भी हम कहेंगे कि ज़रूर अल्लाह ताला की इस खूबसूरती का नज़ारा करने आप आएँ, ताकि आपको मालूम हो जाए कि अल्लाह ताला की कुदरत, अल्लाह ताला की खूबसूरती कि ये नज़ारे देखने का आपको मौका मिले और आपको एहसास हो जाए कि अल्लाह ताला ने वाड़वन के लोगों को किन खूबसूरतियों के साथ और किन हसीन वादियों से नवाजा। आखिरी सवाल पूछना चाहेंगे
کہ سیکیورٹی کے لحاظ سے بھی یہ ایریا بہت ہی شاندار ہے, کسی قسم کی کوئی سیکیورٹی تھریٹ نہیں ہے, اور جو لوگ ابھی جن تک یہ باتیں آپ کی پہنچیں گی ان کے لیے کیا پیغام رہے گا سیکیورٹی کو لے کر, خوبصورتی کو لے کر, مہمان نوازی کو لے کر, اور ایڈمنسٹریشن کے لیے آپ کا کیا مطلب میسیج رہے گا کہ کن کن چیزوں کی آپ کو مطلب جو لگا کہ ہونی چاہیے تھی ایڈمنسٹریشن کی طرف سے, اور ایڈمنسٹریشن تک بھی آپ کا پیغام پہنچے؟ جہاں تک سیکیورٹی کی بات ہے, مجھے ایز سچ یہاں پر کسی قسم کا کوئی تھریٹ محسوس نہیں ہوا, کسی قسم کی یہاں پر مجھے کوئی دقت نہیں ہوئی. یہاں پر لا اینڈ آرڈر کی ویسی کوئی سچویشن نہیں ہے, بالکل ایک پرامن سا ماحول یہاں پر دیکھنے کو ملا. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہاں کا جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے, کشتواڑ کا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, ان کو اس چیز کو ایکسپلور کرنا چاہیے تاکہ یہ کشتواڑ کی ایک پہچان بن سکتا ہے. کہ آپ دیکھ سکتے ہیں نا کہ مجھے نہیں لگتا ہے پورے ڈسٹرکٹ کشتواڑ میں کوئی جگہ ایسی ہوگی جو اس سے زیادہ حسین ہوگی. تو مجھے لگتا ہے کہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے لیے ایک بہت اچھا اپورچونٹی ہے کہ اس اپورچونٹی کو اویل کر کے اس پورے علاقے کو ایکسپلور کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ یہاں پر آئیں, اس خوبصورتی کا نظارہ کریں, کیونکہ اس سے ان لوگوں کا روزگار بھی جڑا ہے. ان کے روزگار میں بہتری آئے گی, ان کا روزگار بڑھے گا, وہ خوشحالی آئے گی. تو بائی دا اینڈ آف دا ڈے ہر ایک انسان یہ چاہتا ہے خوشحالی آئے. تو ہم تمام اپنے دیکھنے والوں کو کہیں گے کہ آپ ضرور مڑوا آئیں, یہاں کے لوگوں سے ملیں, یہاں کی وڑون آئیں, یہاں کے لوگوں کی محبتیں, یہاں کے ان لوگوں کی سادگی کو دیکھنے کا, اور اپنی اس نیچر کو بالکل اپنی اس اوریجنل فارم میں اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں, مجھے لگتا ہے وڑون سے زیادہ بہتر اور کوئی مثال نہیں ہو سکتی. یہاں آپ نے دیکھا ہوگا کہ گندگی کے جو معاملات نظر آتے ہیں, اور ان معاملات کو لے کر آپ کیا کہیں گے؟ جو لوکلز ہیں ان کو کس طرح سے اپنے اس واتاورن کو بھی صاف رکھنا ہے, اپنے آس پاس کے ماحول کو بھی ٹھیک رکھنا ہے, لوکلز کے لیے جن کے لیے کل یہی ٹورزم جو ہے روزگار کا ایک بہت بڑا ذریعہ بن سکتا ہے, ان کے لیے آپ کا کیا میسیج رہے گا؟ دیکھیے, یہ تو صرف لوکلز کو میں نہیں کہوں گا, جو بھی لوگ یہاں پر آئیں, یہ ہماری سوشل ریسپانسبلٹی ہے. جب ہم یہاں پر آئیں, اپنے ارد گرد چیزوں کو اگر سکیٹرڈ دیکھیں, ان کو سمیٹنے کی ہم کوشش کریں. کوئی بھی چیز ہم یہاں پر کوئی پلاسٹک کا زیادہ استعمال نہ کریں. اب مطلب یہ جو دریا ہیں, یہ جو جھرنے ہیں, ان میں ہم اس کوڑے کرکٹ کو نہ پھینکیں, کیونکہ بائی دا اینڈ آف دا ڈے ہم اپنی ہی اس خوبصورتی کو پلیوٹ کر رہے ہیں. اگر یہ خوبصورتی ختم ہو جائے, کل کو ہماری آنے والی جنریشنز کیا دیکھیں گی؟ تو ہماری سوشل ریسپانسبلٹی ہے کہ ہم اس کو خوبصورت رکھیں, اس میں پولوشن نہ کریں. اور یہاں کے جو نوجوان ہیں, میں سمجھتا ہوں ان کی سوشل ریسپانسبلٹی ہے, ان کی ریلیجس ریسپانسبلٹی ہے کہ اس کو یہ خراب نہ کرنے دیں. ورنہ آپ دیکھیں گے جتنے بھی ڈیولپڈ کنٹریز میں آپ جائیں, ریسنٹلی مجھے ملیشیا جانے کا موقع ملا, تو وہاں پر ہم نے دیکھا کہ اس صفائی کو, اس سوک سینس کو اتنا اپرائٹ وہاں پر دیکھا. تو یہ یہاں پر بھی ہونا چاہیے کہ ہم گندگی نہ پھیلائیں, اپنی اس خوبصورتی کو ہم برقرار رکھیں تاکہ ہم اس کو اپنے آنے والی نسلوں تک منتقل کر دیں. شعیب صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے بہت ہی قیمتی باتوں سے نوازا, اور مجھے امید ہے کہ جو بھی ٹورسٹ لوگ یہاں پر آئیں گے وہ آپ کی باتوں کو ضرور دھیان میں رکھیں گے, اور جو لوکلز ہیں وہ بھی ضرور آپ کی قیمتی باتوں پر یقین رکھ کر ان پر عمل کریں گے. اور اسی کے ساتھ آپ سے الوداع ہونا چاہوں گا, اور شکریہ. اللہ حافظ. جزاک اللہ.